वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बड़ी खबर देंगे। कौमी असेंबली और सेनेट का इजलास कल तलब कर लिया गया है, जबकि सालाना बजट 12 जून को पेश किए जाने का इम्कान है। सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की एडवाइस पर कौमी असेंबली के दोनों ऐवानों का इजलास कल तलब कर लिया है। कौमी असेंबली का इजलास कल शाम 5 बजे तलब किया गया है, जबकि सेनेट का इजलास कल दोपहर 4 बजे तलब किया गया है। वफाकी वज़ीर बराए पार्लिमानी उमूर तारिक फजल चौधरी ने सोशल मीडिया पर जारी अपने बयान में कहा कि बजट जुमे 12 जून को कौमी असेंबली में पेश किए जाने का इम्कान है। सेनेट और कौमी असेंबली का इजलास बुलाने के लिए समरी भेज दी गई है। वफाकी वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब कौमी असेंबली में माली साल 2026-27 का वफाकी बजट पेश करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत बिजली तकसीम कार कंपनियों की निजकारी के हवाले से अहम जायज़ा इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें निजकारी के अमल पर पेशरफ्त और आइंदा के लाए अमल का तफसीली जायज़ा लिया गया। वज़ीर आज़म ने इजलास से खिताब करते हुए कहा कि खसारे का शिकार सरकारी इदारों की निजकारी हुकूमत की अव्वलीन तरजीहात में शामिल है। उन्होंने मुतालिका हुक्काम को हिदायत की कि बिजली तकसीम कार कंपनियों की निजकारी के अमल को तेज़ किया जाए और तमाम मराहिल मुकम्मल शफाफियत के साथ अंजाम दिए जाएँ। वज़ीर आज़म ने यह भी हिदायत की कि निजकारी के बाद सार्फिन के मफादात के तहफ़्फ़ुज़ और बेहतर कारकर्दगी के लिए मजबूत रेगुलेटरी निज़ाम तश्कील दिया जाए। इजलास को ब्रीफिंग में बताया गया कि पहले मरहले में इस्लामाबाद बिजली फरामी कंपनी, गुजरावाला बिजली तकसीम कार कंपनी और फैसलाबाद बिजली फरामी कंपनी की निजकारी की जाएगी। इन कंपनियों की निजकारी के लिए इज़हार दिलचस्पी के इश्तिहारात मुल्की और बैनुल अक़वामी अखबारात में शाया किए जा चुके हैं, जबकि काबीना की निजकारी कमेटी मुतालिका ट्रांजैक्शन स्ट्रक्चर की मंजूरी भी दे चुकी है। मज़ीद बताया गया कि सरमाकारों को राग़िब करने के लिए रवामा रोड शो का इनेकाद किया जा रहा है, जबकि सऊदी अरब, तुर्की और चीन के सरमाकारों के लिए बैनुल अक़वामी सतह पर भी खुसूसी रोड शो मुनक्किद किए जा रहे हैं। बड़ी मुलाकात हुई है चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से। लेबनानी आर्मी चीफ जनरल रोडवुल्फ हैकल ने मुलाकात की है, जिसमें बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। ISPR के मुताबिक लेबनानी आर्मी चीफ जनरल रोडवुल्फ हैकल को GHQ आमद पर मुसल्लह अफवाज के चाको चौबंद दस्तों ने गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। इस मुलाकात के दौरान बाहमी दिलचस्पी के अमूर खित्ते में सलामती के फ़रोग, दिफाई ताउन और दो तरफ़ा अस्करी ताल्लुकात बढ़ाने के पहलुओं पर तबादला ख्याल किया गया। पाक फ़ौज के शोबा ताल्लुकात आमा के मुताबिक मुज़ाकरात में दोनों ममालिक की मुसल्लह अफवाज के दरमियान पेशावराना रवाबित, तरबियती ताउन और इदारा जाती ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने पर तवज्जो दी गई। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने लेबनान के साथ पाकिस्तान के दरीना और दोस्ताना ताल्लुकात की अहमियत को दोबारा उजागर किया और इस बात पर जोर दिया कि पाक फ़ौज लेबनानी मुसल्लह अफवाज के साथ दिफाई ताउन को मज़ीद वुसअत देने के लिए पुरज़्म है। लेबनानी आर्मी चीफ जनरल रोडवुल्फ हैकल ने पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की पेशावराना सलाहियतों और अमली महारत को सराहा और इलाकाई अमन इस्तेहकाम और बैनुल अक़वामी अमन मिशंस में उनकी खिदमात का एतराफ़ किया। ये दौरा इस बात की अक्कासी करता है कि दोनों ममालिक की अफवाज फ़ौजी सतह पर बाहमी ताउन को मज़ीद फ़रोग़ देने और ताल्लुकात को मजबूत बनाने के लिए मुश्तरका अज़्म रखती हैं। पाकिस्तान और चीन के दरमियान दोस्ती के 75 साल मुकम्मल होना दोनों ममालिक के लिए बाइस मुसरत है। पाक चीन ताल्लुकात हर आजमाइश पर पूरे उतरे हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात अताउल्लाह ताड़र ने CPEC की तामीर 75 साल पाक चीन दोस्ती और ग्लोबल गवर्नेंस इक़दाम के हवाले से मुनक़दा तकरीब से खिताब करते हुए कहा, पूरी पाकिस्तानी कौम पाक चीन दोस्ती का जश्न मना रही है और पाकिस्तान की क़यादत चीन के साथ मजबूत और देरीना ताल्लुकात में मुकम्मल यकीन रखती है। पाकिस्तान और चीन के ताल्लुकात महज सिफारती रवाबित तक महदूद नहीं, बल्कि दोनों ममालिक के अवाम के दरमियान भी गहरे और मजबूत रवाबित मौजूद हैं, जो वक्त के साथ मज़ीद मुस्तहकम हो रहे हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात का कहना था कि सदर शी जिनपिंग के दौरा पाकिस्तान ने दो तरफ़ा ताल्लुकात की नई सिमत मुतय्यन की है। CPEC सदर शी जिनपिंग के एक खित्ता एक सड़क इक़दाम की अहम जुज़्व है और ये मनसूबा पाकिस्तान में तरक्की, खुशहाली और इक़्तिसादी इस्तेहकाम के फ़रोग़ में कलीदी किरदार अदा कर रहा है। अताउल्लाह ताड़र का कहना था कि दोनों ममालिक के दरमियान अवामी रवाबित, मीडिया ताउन और सक़ाफ़ती तबादले मुसलसल फ़रोग़ पा रहे हैं, जबकि वफूद के तबादले भी बाहमी ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने में अहम किरदार अदा कर सकते हैं। मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल की बात करें तो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि ईरान सब कुछ देने के लिए तैयार है। ईरान के खिलाफ इसराइली फ़ौजी हमलों में कमी लाने में कामयाब रहा। मीडिया से गुफ्तगू में ट्रंप ने बताया कि कशीदगी में कमी के लिए 5 इलाकाई ममालिक ने राबता करके इसराइली वज़ीर आज़म पर दबाव डालने की दरख्वास्त की थी। इसराइली वज़ीर आज़म से राबता करके वाज़े अल्फाज में कहा कि ना नई जंग चाहता हूँ, ना ही ग्रीन सिग्नल दे सकता हूँ। अमरीकी सदर ने कहा कि नेतन्याहू पर वाज़े कर दिया था कि ईरान के खिलाफ जंग की सूरत में खुद को मैदान में अकेले पाएगा।
انٹرویو میں ٹرمپ نے کہا کہ مشرق وسطیٰ کے 5 مختلف ممالک نے ان سے رابطہ کیا اور اسرائیلی وزیر اعظم بنیامن نیتن یاہو پر ایران کے خلاف حملے روکنے کے لیے دباؤ ڈالنے کی درخواست کی تھی۔ یہ ممالک شدید تشویش میں مبتلا تھے، وہ اس معاہدے کو پسند کرتے ہیں اور اس کے حامی ہیں جس پر ہم مذاکرات کر رہے ہیں۔ ایکزیوس اور اسرائیل کے چینل 12 کے مطابق ٹرمپ نے یہ دعویٰ بھی کیا کہ ایران کی جانب سے پیغامات موصول ہوئے جن میں تہران پر حملے روکنے کے لیے آمادگی ظاہر کی، بشرط یہ کہ اسرائیل بھی اپنی کارروائیاں بند کر دے۔ امریکہ کے وفاقی جج نے اعلیٰ سطح کے غیر ملکی ملازمین کو جاری کیے جانے والے H-1B ویزے سے متعلق صدر ٹرمپ کی پالیسی رد کر دی۔ امریکہ کے ایک وفاقی جج نے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے H-1B ویزا درخواستوں پر $1,00,000 فیس عائد کرنے کی پالیسی کو غیر قانونی قرار دیتے ہوئے مسترد کر دیا ہے۔ وفاقی ڈسٹرکٹ جج لیوس ریکن نے اپنے 42 صفحات پر مشتمل فیصلے میں قرار دیا کہ ٹرمپ انتظامیہ نے کانگریس کی منظوری کے بغیر یہ اقدام کر کے اپنے اختیارات سے تجاوز کیا ہے۔ عدالت کے مطابق $1,00,000 کی رقم در حقیقت ٹیکس کے مترادف ہے، جبکہ ایسی فیس یا ٹیکس عائد کرنے کا اختیار انتظامیہ کے پاس نہیں ہے۔ واضح ہے کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے گزشتہ سال H-1B ویزا درخواستوں پر $1,00,000 فیس لازمی قرار دی تھی، جسے کیلیفورنیا سمیت 20 امریکی ریاستوں نے عدالت میں چیلنج کیا تھا۔ H-1B ویزا پروگرام 1990 میں کانگریس سے متعارف کرایا تھا، جس کے تحت امریکی کمپنیاں غیر ملکی ماہرین کو عارضی طور پر ملازمت کے لیے امریکہ بلا سکتی ہیں۔ پروگرام کے تحت سالانہ 75,000 ویزے، جبکہ اعلیٰ تعلیمی ڈگری رکھنے والے افراد کے لیے اضافی 20,000 ویزوں کی گنجائش موجود ہے۔ اور یہاں آپ کو خبر دیں گے، ایس ایس پی کماڑی سنگھار ملک کے احکامات پر موجکو پولیس کی کارروائی۔ 2 ملین روپے سے زائد مالیت کی چھالیاں اسمگل کرنے کی کوشش ناکام بنا دی گئی۔ موجکو چیک پوسٹ پولیس نے نان کسٹم پیڈ چھالیاں سے لوڈ مزدہ پکڑ لیا۔ مزید جانتے ہیں نمائندہ NTN نیوز احمد امین سے۔ احمد، مزید کیا تفصیلات ہیں، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، ایس ایس پی کیماڑی سنگھار ملک کے احکامات پر ضلع کیماڑی موجکو پولیس نے خفیہ اطلاع پر کارروائی کی ہے اور 2 ملین روپے سے زائد مالیت کی چھالیاں اسمگلنگ کرنے کی کوشش ناکام بنائی ہے۔ اور موجکو چیک پوسٹ پولیس نے نان کسٹم پیڈ چھالیاں سے لوڈ مزدہ پکڑا ہے۔ مزدے سے 7 عدد بورے وزنی 720 کلو نان کسٹم پیڈ چھالیاں برآمد ہوئی ہے۔ چھالیاں بلوچستان سے کراچی اسمگلنگ کی جا رہی تھی۔ چھالیاں اسمگلنگ میں ملوث عاقب نامی ملزم کو حراست میں لیا گیا ہے۔ کارروائی کسٹم محکمے کے لیے ایک بڑا سوالیہ نشان ہے اور حیرت انگیز بات یہ ہے کہ چوکی سے چند قدم کے فاصلے پر ہی کسٹم چیک پوسٹ قائم ہے، لیکن یہ وہاں سے کراس ہو کر آگے آتا ہے اور پولیس کارروائی کر کے پکڑتی ہے، جبکہ اسمگلنگ روکنا اصل کام کسٹم محکمے کا ہے۔ یقیناً یہ سامان مبینہ طور پر کسٹم اہلکاروں کی سرپرستی میں نکلتا ہے۔ جی احمد امین ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ اقوام متحدہ میں ایران کے مستقل مندوب امیر سعید ایروانی نے کہا ہے کہ ایران اور امریکہ کے درمیان ممکنہ معاہدے کو حتمی شکل دینے کے لیے پاکستان کے ذریعے سفارتی رابطے و مذاکرات کا سلسلہ جاری ہے۔ ایران کی سرکاری خبر رساں ایجنسی کے مطابق اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں افغانستان سے متعلق اجلاس کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ایرانی سفیر نے بتایا کہ تہران اور واشنگٹن کے درمیان خیالات اور تجاویز کے تبادلے کا عمل بدستور جاری ہے۔ امیر سعید ایروانی کا کہنا تھا کہ دونوں ممالک پاکستان کے ثالثی کے ذریعے مختلف نکات پر اپنی آراء اور تجاویز کا تبادلہ کر رہی ہیں تاکہ ایک متفقہ اور قابل قبول معاہدے تک پہنچا جا سکے۔ انہوں نے کہا کہ اگرچہ اب تک دونوں فریق کسی حتمی مسودے پر متفق نہیں ہو سکے، تاہم مذاکراتی عمل جاری ہے اور پیش رفت کے لیے کوششیں کی جا رہی ہیں۔ سیاسی منظرنامے سے خبر یہ ہے کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی نے وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال سے ملاقات کی ہے، جس میں قومی اقتصادی کونسل اجلاس، صوبے کے مالی حقوق اور ترقیاتی منصوبوں سے متعلق امور پر تفصیلی گفتگو کی گئی ہے۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ اگر خیبر پختونخوا کے ساتھ امتیازی سلوک جاری رہا تو NEC اجلاس میں شرکت مشکل ہو سکتی ہے۔ انہوں نے موقف اختیار کیا کہ بجٹ سے متعلق اہم فیصلوں کے لیے بانی سے مشاورت ضروری ہے اور وفاقی حکومت اس حوالے سے فوری انتظامات کرنے چاہیے۔ سہیل آفریدی نے کہا کہ سالانہ ترقیاتی پروگرام اور ضم شدہ اضلاع کے ترقیاتی فنڈز میں نمایاں کمی کی گئی ہے، جبکہ ضم شدہ اضلاع کا NFC حصہ بھی گزشتہ کئی برسوں سے ادا نہیں کیا جا رہا۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ وفاقی حکومت صوبے کے آئینی، مالی اور ترقیاتی حقوق کی فراہمی یقینی بنائے۔ ملاقات میں سوات ڈیم منصوبے اور دیگر ترقیاتی امور پر بھی زیر غور آئے۔ وفاقی وزیر احسن اقبال نے بس ٹرمینل منصوبے کے لیے NOC 24 گھنٹوں میں جاری کرنے کی یقین دہانی کرائی۔
वफाकी वज़ीर तवानाई सरदार उवैस अहमद खान लगारी ने बदलते हुए आलमी निज़ाम के तनाज़ुर में पाकिस्तान और रूस के दो तरफ़ा ताल्लुकात के मौजू पर वेबिनार से खिताब करते हुए कहा कि पाकिस्तान और रूस के ताल्लुकात गुज़िश्ता 2 दहाइयों में नुमाया तौर पर मजबूत हुए हैं और दोनों ममालिक मुख्तलिफ शोबों में ताउन को मज़ीद फ़रोग़ दे रहे हैं। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन के दरमियान आला सतही रवाबित ने दो तरफ़ा ताल्लुकात को नई जहत दी है। तजारत, तवानाई, सनत, तालीम और साइंस के शोबों में ताउन बढ़ा है, जबकि दोनों ममालिक 2030 तक इक़्तिसादी ताउन के प्रोग्राम पर भी मुत्तफ़िक हैं। उवैस लगारी का कहना था कि पाकिस्तान बैनुल-अक़वामी शुमाल जनूब ट्रांसपोर्ट कॉरिडोर में शमूलियत का ख्वाह है और गवादर बंदरगाह को इस मंसूबे से जोड़ने की तजवीज़ अहम पेशरफ्त है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और रूस तिजारती रुकावटों के खात्मे, कारोबारी रवाबित के फ़रोग़ और कसीरुल-जहती आलमी निज़ाम को मजबूत बनाने के लिए मिलकर काम कर रही हैं। गवर्नर पंजाब से एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद नज़ीर मलिक की क़यादत में वफ़द ने मुलाकात की है। मुलाकात में गुफ्तगू करते हुए गवर्नर पंजाब ने कहा कि पीपल्स पार्टी हर गुजरते दिन के साथ आवाम में मकबूल और मजबूत हो रही है। गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शन के बाद पंजाब में भी तीर चलेगा। पीपल्स पार्टी ने दौरे हुकूमत में मुलाजमीन की तनख्वाहों में 50% इजाफा किया। उन्होंने कहा कि पीपल्स पार्टी ने अपने दौरे हुकूमत में आवाम पर टैक्सेस का बोझ नहीं डाला। बिलावल भुट्टो जरदारी ने हालिया इलेक्शन में अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाया है। सदर मुस्लिम लीग काफ चौधरी शुजात हुसैन ने सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी को गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबात में कामयाबी पर मुबारकबाद पेश की है। चौधरी शुजात हुसैन ने बिलावल भुट्टो जरदारी को भी शानदार इंतखाबी कामयाबी पर मुबारकबाद पेश की। सदर मुस्लिम लीग काफ चौधरी शुजात का कहना था कि गिलगित बल्तिस्तान के अवाम ने जमहूरियत, तरक्की और इस्तेकाम के हक़ में फ़ैसला दिया। इंतखाबी कामयाबी अवामी खिदमत, सियासी बसीरत और अवाम के एतमाद का मज़हर है। चौधरी शुजात हुसैन ने कामयाब इंतखाबी मुहिम चलाने पर पार्टी अहदेदारों को भी मुबारकबाद पेश की। उनका कहना था कि मुस्लिम लीग रहनुमाओं और उम्मीदवारों ने पार्टी पैगाम को घर घर पहुँचाया। कौमी यकजहती, सियासी हम आहंगी और अवामी खिदमत के सफ़र को दोनों जमातें मिलकर आगे बढ़ाएंगे। पीपल्स पार्टी की क़यादत की जानिब से भी ताउन पर मुस्लिम लीग का शुक्रिया अदा किया गया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत खुसूसी वीडियो लिंक इजलास में सूबे में गंदम और आटे की सूरत हाल पर तफसीली जायज़ा लिया गया। इजलास में आटे और गंदम की कीमतों में इस्तेहकाम के लिए पास्को से 10 लाख मैट्रिक टन गंदम खरीदने की मंजूरी दे दी गई। इजलास को ब्रीफिंग में बताया गया कि आवाम को सस्ता आटा और रोटी फराहम करने के लिए फ्लावर मिलों को 3300 रुपये फ़ी मन के हिसाब से गंदम फराहम की जाएगी। गंदम की बैनुल सूबाई तरसील खुसूसन खैबर पख्तूनख्वा को फराहमी से मुतालिक मामूलात पर भी गौर किया गया। ब्रीफिंग में वाज़ेह किया गया कि पंजाब के रास्ते सिंध से किसी सूबे को गंदम की फराहमी रोकने के शवाहिद मौजूद नहीं और ना ही इस हवाले से कोई शिकायत मौसूल हुई हैं। हुकाम के मुताबिक पंजाब में गंदम के ज़खायर का डेटा इकट्ठा करने का अमल जारी है, जबकि मौजूदा फसल में दाना निस्बतन छोटा होने के बायस ग़िज़ाई ज़रूरियात के दुरुस्त तखमीने के लिए स्टॉक की तफसीलात जमा की जा रही हैं। इजलास में फ़ैसला किया गया है कि पंजाब अपनी ग़िज़ाई ज़रूरियात पूरी करने के बाद खैबर पख्तूनख्वा को गंदम की फराहमी की ज़िम्मेदारी भी पूरी करेगा। वज़ीर खुराक सिंध महबूबुल ज़मान का कहना है कि सिंध में गंदम की कोई क़िल्लत नहीं, मसनूई महंगाई और ज़ख़ीरा अंदोज़ी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। सूबाई वज़ीर खुराक की ज़ेर सदारत गंदम और आटे की कीमतों पर इजलास हुआ, जिसमें उन्होंने कहा कि आवाम को महंगा आटा ख़रीदने पर मजबूर करने वालों के ख़िलाफ़ कार्रवाई होगी। महबूबुल ज़मान का कहना था कि वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने गंदम के ज़खायर की मुकम्मल रिपोर्ट तलब की है। गंदम के स्टॉक से मुतालिक तफसीली रिपोर्ट जल्द वज़ीर आला को भेजी जाएगी। उनका कहना था कि सिंध हुकूमत सस्ता और मयारी आटा फराहम करने के लिए पुरअज़्म है। शफाफियत के लिए किसानों को डिजिटल अदायगियों का निज़ाम मुतारिफ कराया गया है। मसनूई महंगाई पैदा करने वालों के खिलाफ कार्रवाई जारी रहेगी। दूसरी जानिब चेयरमैन फ्लावर मिल्स एसोसिएशन का कहना है कि गंदम की नकलो हरकत पर पाबंदी न लगाने का सिंध हुकूमत का फैसला दानिशमंदाना है। गंदम की आज़ादाना नकलो हरकत के दौरान कीमतें मुस्तहकम थी। एसोसिएशन के मुताबिक पाबंदियों के बाद गंदम और आटे की कीमतों में इजाफा देखने में आया। पंजाब में गंदम की नकलो हरकत पर पाबंदियों से मार्केट में अदम तवाज़ुन पैदा हुआ। पंजाब की पाबंदियों के असरात पूरे मुल्क में महसूस किए जा रहे हैं। हुकूमत सिंध ने ट्रांसपोर्टर्स को सहूलत फराहम करने के लिए न्यू सब्ज़ी मंडी में खुसूसी वन विंडो फैसिलिटेशन डेस्क कायम करने का फैसला कर लिया। महकमा ट्रांसपोर्ट और मास ट्रांजिट के इजलास में सीनियर सूबाई वज़ीर शर्जील इनाम मेमन ने बताया कि न्यू सब्ज़ी मंडी में कायम किए जाने वाले इस फैसिलिटेशन डेस्क का मकसद
کراچی آنے والے مال بردار گاڑیوں کو روڈ پرمٹ، فٹنس سرٹیفکیٹ اور دیگر ضروری دستاویزات کے اجرا کی اور تجدید کی سہولت ایک ہی جگہ فراہم کرنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس اقدام کا مقصد 30 جون 2026 تک زیادہ سے زیادہ کمرشل اور مال بردار گاڑیوں کو حکومت سندھ کے ڈیجیٹل اور آٹومیشن نظام میں شامل کرنا ہے، تاکہ قانونی تقاضوں کی تکمیل اور ٹرانسپورٹرز کو بروقت سہولتوں کی فراہمی ممکن بنائی جا سکے۔ شرجیل میمن نے کہا کہ فیسیلیٹیشن ڈیسک کو آئندہ ہفتے کے دوران مکمل طور پر فعال کر دیا جائے گا۔ حکومت سندھ عوامی خدمات اور ٹرانسپورٹ کے شعبے میں مکمل ڈیجیٹائزیشن کے ویژن کو پر تیزی سے عمل پیرا ہے۔ نیو سبزی منڈی میں فیسیلیٹیشن ڈیسک کے قیام سے ٹرانسپورٹرز کو مختلف دفاتر کے چکر لگانے سے نجات ملے گی۔ وفاقی وزیر صحت مصطفیٰ کمال نے کہا ہے کہ جڑی بوٹیوں اور روایتی ادویات کا شعبہ وقت کی اہم ضرورت بن چکا ہے اور حکومت اس کی مؤثر ریگولیشن کے لیے قانون سازی کر رہی ہے۔ اسلام آباد میں جڑی بوٹیوں اور روایتی ادویات کے حوالے سے منعقدہ سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر صحت مصطفیٰ کمال نے کہا کہ اس شعبے کے لیے تاحال جامع قوانین اور ریگولیشن موجود نہیں، تاہم وزارت صحت اس حوالے سے قانون سازی پر کام کر چکی ہے۔ انہوں نے کہا کہ آئندہ چند ہفتوں میں ہربل ادویات سے متعلق ریگولیشن ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی اور پاکستان ریپ کے پاس موجود ہوگی، جس سے اس شعبے کو ایک باقاعدہ قانونی اور انتظامی فریم ورک مل سکے گا۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ پاکستان میں صحت کے شعبے کو سنگین چیلنجز کا سامنا ہے۔ ایک بیمار شخص کو صحت یاب ہونے میں اوسطاً 8 دن لگتے ہیں، جبکہ دنیا کے دیگر ممالک میں یہی عمل تقریباً 3 دن میں مکمل ہو جاتا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ملک میں بیماریوں کی شرح میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے، جس کے باعث نئے ہسپتال تعمیر ہونے کے باوجود مریضوں کا دباؤ کم نہیں ہو رہا۔ اگر بیماریوں میں اضافے کا یہی رجحان برقرار رہا تو ہر گلی میں ہسپتال بنانے کے باوجود ضرورت پوری نہیں ہو سکے گی۔ صحت کا موجودہ نظام بیماریوں کے پھیلاؤ کو روکنے کے بجائے مزید دباؤ کا شکار ہوتا جا رہا ہے۔ پاکستان میں 85% ادویات مقامی سطح پر تیار کی جا رہی ہیں۔ اور آپ کو خبر دیں گے، پاکستان میں معاشی استحکام کے لیے کیے گئے حکومتی اقدامات کے نتیجے میں عالمی مالیاتی اداروں اور سرمایہ کاروں کا اعتماد بحال ہونے لگا۔ مختلف بین الاقوامی اداروں نے پاکستان کی معاشی کارکردگی میں بہتری اور مستقبل کے امکانات کے حوالے سے مثبت آراء کا اظہار کیا ہے۔ IMF کے مطابق بہتر معاشی پالیسیوں نے مثبت معیشت کو استحکام بنانے اور اعتماد کی بحالی میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ عالمی ریٹنگ ایجنسی موڈیز نے بھی پاکستان کی معیشت میں بہتری اور طویل المدتی ترقی کے امکانات کو مثبت قرار دیا ہے، جبکہ فچ ریٹنگز اور S&P گلوبل کے مطابق مالیاتی نظام مضبوط ہو رہا ہے اور آمدنی میں اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے۔ ایشیائی ترقیاتی بینک نے پاکستان کی معاشی بہتری کو سراہتے ہوئے اسے مثبت پیش رفت قرار دیا ہے۔ دوسری جانب بین الاقوامی سرویز کے مطابق کاروباری اور صارفین کے اعتماد میں بھی نمایاں اضافہ ہوا ہے۔ ڈن اینڈ بریڈ اسٹریٹ کے سروے میں صارفین کا اعتماد 2022 کے بعد بلند ترین سطح پر پہنچ گیا، جبکہ OICCI کے 73% ارکان نے پاکستان کو سرمایہ کاری کے لیے موزوں ملک قرار دیا ہے۔ بجلی صارفین کے لیے خوشخبری، 3 ماہ کے لیے فی یونٹ قیمت میں ₹1.99 کمی کر دی گئی۔ نیشنل الیکٹرک پاور ریگولیٹری اتھارٹی نے بجلی ₹1.99 فی یونٹ سستی کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق بجلی کی قیمت میں کمی جنوری تا مارچ 2026 کی سرمائی ایڈجسٹمنٹ قیمت میں کی گئی ہے۔ اور اب آپ کو بتائیں گے، ملک بھر میں منشیات اسمگلنگ کے خلاف ANF نے بڑے پیمانے پر کریک ڈاؤن کرتے ہوئے 82 لاکھ روپے سے زائد مالیت کی 100 کلو گرام منشیات برآمد کر لی ہے۔ ترجمان ANF کے مطابق مختلف کارروائیوں کے دوران ایک خاتون سمیت 6 ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا ہے، جن سے مزید تفتیش جاری ہے۔ ترجمان کے مطابق راولپنڈی میں بحریہ ٹاؤن کے قریب ایک گاڑی سے 310 کلو گرام آئس برآمد کی گئی، جبکہ اسلام آباد ایئرپورٹ پر جدہ جانے والے مسافر کے جوتوں میں چھپائی گئی آئس بھی پکڑ لی گئی۔ لاہور میں ایک کوریئر آفس پر کارروائی کے دوران کویت بھیجے جانے والے پارسل سے آئس برآمد ہوئی۔ بلوچستان میں کوئٹہ کے قریب ناکہ بندی کے دوران ایک گاڑی سے 84 کلو گرام چرس برآمد کر کے ملزم کو گرفتار کر لیا گیا۔ اسلام آباد میں ایک اور کارروائی میں گاڑی سے 12 کلو چرس برآمد ہوئی ہے اور 2 ملزمان کو حراست میں لے لیا گیا ہے۔ NF حکام کا کہنا ہے کہ تعلیمی اداروں کے اطراف منشیات کے خاتمے اور اسمگلروں کے خلاف کارروائیاں بلا تعطل جاری رہیں گی۔